अस्सलाम वालेकुम टू एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज की ये वीडियो हमारी बीएस नर्सिंग 4 ईयर डिग्री प्रोग्राम के हवाले से है। आज के इस वीडियो में आपके साथ स्टूडेंट्स की कुछ कंफ्यूजन्स हैं वो क्लियर करने की कोशिश करूंगा। सबसे पहले बात करेंगे कि जिन स्टूडेंट्स के पास ये पोर्टल ओपन नहीं हो पा रहा, यानी कि ये वेबसाइट ही ओपन नहीं हो पा रही, उनका क्या इशू है। इसके अलावा जिन स्टूडेंट्स को पासवर्ड से रिलेटेड इशू है, यानी कि उनका पासवर्ड नहीं ठीक हो पा रहा। इसके अलावा स्टूडेंट्स परेशान है कि क्या हमारा स्टेटस अप्रूव्ड हुआ है या नहीं हुआ, क्योंकि स्टूडेंट्स ने ग्रीवियंस सबमिट करवाई थी और उसके बाद उनका पोर्टल ओपन नहीं हो पा रहा और वो परेशान है कि क्या हमारा कंप्लीट हुआ है, यानी कि स्टेटस कंप्लीट हुआ है, अप्रूव्ड हुआ है या नहीं हुआ। और इसके अलावा मजीद मेरिट के हवाले से भी स्टूडेंट्स परेशान है, मेरिट पे भी हम बात करेंगे। लास्ट टाइम स्टूडेंट्स के पास ये मैसेज आया था, इससे रिलेटेड भी स्टूडेंट्स परेशान थे कि ये मैसेज हमारे पास क्यों आया है, क्या हमारी एप्लीकेशन क्लियर है या नहीं है। जिन स्टूडेंट्स के पास मैसेज आया था और उसके बाद उनका पासवर्ड का इशू था, वो अपनी एप्लीकेशन ओपन नहीं कर पा रहे थे, तो इससे रिलेटेड भी बात करेंगे। सबसे पहले बात कर लेते हैं जिनके पास ये मैसेज आया था, उनका पासवर्ड नहीं था, उनके पास उनका एप्लीकेशन फॉर्म ओपन नहीं हुआ, तो उन्हें क्या करना चाहिए। देखिए, जब आपने एडमिशन के लिए अप्लाई किया था ऑनलाइन, तो उसके बाद आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म मिला होगा जिसका आपने प्रिंट निकलवाया होगा या अभी तक आपके पास वो पीडीएफ फॉर्मेट में होगा। तो अगर आपके पास वो है और बाद में आपने उस वक्त चेक किया था कि आपके तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स क्लियर हैं, आपके पास पासवर्ड का इशू आ रहा है और पासवर्ड आपका नहीं मिल रहा, तो वो पासवर्ड भी आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन अभी वो पासवर्ड ठीक नहीं हो पा रहा, जिसकी रीजन ये है कि ये पोर्टल की कुछ अपडेट्स, पोर्टल पे कुछ न्यू अपडेट्स आ रही हैं, यानी कि स्टूडेंट्स का डाटा वगैरह अपडेट हो रहा है, जिसकी वजह से ये पोर्टल ठीक तरह से रिस्पांस नहीं कर पा रहा। स्टूडेंट्स यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक करते हैं तो उनके पास जो न्यू पासवर्ड है वो जनरेट नहीं होता, उनके पास नहीं जाता। तो ये भी ठीक हो जाएगा कुछ टाइम के बाद। लेकिन अभी आपका अगर ये आपके पास मैसेज आया है और आपका पहले कंप्लीटेड आ रहा था या पहले आपका स्टेटस जो था वो अप्रूव्ड था, तो उस सूरत में आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये जो मैसेज आया है ये बस आपको बताने के लिए आया है कि आपका जो स्टेटस है वो आप अपना चेक कर लें कि आया कि वो ठीक है या नहीं है। अब उसके बाद दूसरी बात करते हैं कि जिन स्टूडेंट्स ने ग्रीवियंस सबमिट की थी और अब वो उनकी ये वेबसाइट ही ओपन नहीं हो पा रही और वो परेशान है कि क्या हमारा यहाँ पे अप्रूव्ड हो के आया है या नहीं आया। तो आपको बताता चलूं, क्योंकि ये पोर्टल बार बार अपडेट हो रहा है, क्योंकि स्टूडेंट्स का जो डाटा है वो अपडेट हो रहा है। उसमें जिन स्टूडेंट्स ने ग्रीवियंस वगैरह सबमिट करवाई थी, तो उन स्टूडेंट्स के जो डॉक्यूमेंट्स मिसिंग थे तो वो अपडेट हो रहे हैं, जिसकी वजह से ये पोर्टल रिस्पॉन्स नहीं कर पा रहा। तो ये आपका ठीक हो जाएगा। ये सिर्फ आपके ही पास ओपन नहीं हो रहा, ये पूरे पाकिस्तान में नहीं ओपन हो रहा, तो ये ठीक हो जाएगा। आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। और जो स्टूडेंट्स मेरिट लिस्ट के हवाले से परेशान है कि मेरिट लिस्ट कब डिस्प्ले होगी, तो अभी तक मेरिट लिस्ट डिस्प्ले नहीं हुई। जैसा कि मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताया था कि अली जान खान जो सेक्रेटरी सेहत हैं, उन्होंने अभी रिसेंटली एक मीटिंग बुलाई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि नेक्स्ट वीक में जो मेरिट लिस्ट हैं वो डिस्प्ले कर दी जाएंगी। और ये जो मेरिट लिस्ट है ये तकरीबन 21 या 22 जुलाई को डिस्प्ले कर दी जाएगी। इंशाल्लाह बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि 21 या 22 तारीख को मेरिट लिस्ट डिस्प्ले कर दी जाएगी। जैसे ही ये मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होगी तो आपको इसी चैनल पर अपडेट कर दिया जाएगा, इसलिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब बात कर लेते हैं मेरिट के हवाले से कि मेरिट कितना होगा। जैसा कि मैंने ऑलरेडी आप लोगों को बताया हुआ है प्रीवियस वीडियोस में कि मेरिट, क्योंकि लास्ट ईयर जो कोविड वाले स्टूडेंट्स हैं जिनमें कोविड के टाइम पे जिनके पेपर नहीं हुए या पेपर हुए हैं और कुछ सिलेक्टिव सब्जेक्ट्स के हुए हैं, तो उनके मार्क्स बहुत ज्यादा हैं, जिसकी वजह से मेरिट भी बहुत हाई होगा। क्योंकि जो मेरिट बनेगा वो सिर्फ एफएससी के मार्क्स की बेस पे ही बनेगा। तो बहुत कम चांसेस हैं कि अगर आपके 1000 से कम मार्क्स हैं तो आपका एडमिशन हो। अगर आपके 1000 से ज्यादा मार्क्स हैं तो उस सूरत में चांसेस हैं कि आपका एडमिशन हो जाए। अब इसके अलावा बात कर लेते हैं कि आपकी क्लासेस कब स्टार्ट होंगी। जैसा कि आप जानते हैं कि अभी आपकी मेरिट लिस्ट डिस्प्ले नहीं हुई। जैसे ही ये मेरिट लिस्ट डिस्प्ले होती है 21-22 को इंशाल्लाह ये मेरिट लिस्ट डिस्प्ले हो जाएगी। तो उसके बाद 1 अगस्त से इंशाल्लाह आप लोगों की क्लासेस बाकायदा तौर पर स्टार्ट कर दी जाएंगी। अब स्टूडेंट्स कुछ इस हवाले से भी परेशान हैं कि अगर हमारा किसी एक कॉलेज में नाम आ जाता है और वो चाहते हैं कि हम इस कॉलेज में एडमिशन नहीं लेना चाहते, हम चाहते हैं कि हमारा किसी और कॉलेज में एडमिशन हो जाए, तो उस सूरत में आप लोगों को क्या करना होगा। देखिए, आपने सबसे पहले जिस भी कॉलेज में आपका नाम आता है उस कॉलेज को विजिट करना होगा। आप अपने तमाम तरह डॉक्यूमेंट्स साथ लेके जाएंगे। वहां पे जब पहुंचेंगे तो वहां पे आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म मिलेगा। उस फॉर्म पे कुछ स्टेटमेंट लिखी हुई होगी इस तरह की कि अगर मेरा यहाँ पे
میں چاہتی ہوں کہ میرا کسی اور کالج میں ایڈمیشن ہو جائے، اگر وہاں پہ میرا ایڈمیشن کنفرم ہو جاتا ہے تو میں یہ سیٹ چھوڑ دوں گی اور وہاں پہ میں اپنا ایڈمیشن کروا لوں گی. اگر میرا وہاں پہ ایڈمیشن نہیں ہوتا تو اس صورت میں میں پھر اسی کالج میں ہی ایڈمیشن لوں گی. اس میں کچھ اس طرح کی اسٹیٹمنٹ لکھی ہوئی ہوگی، آپ نے بس اس پہ سگنیچر کرنا ہوگا، اور اس کے علاوہ جو وہاں کا پرنسپل ہوگا اس کالج کا وہ بھی اس پہ سگنیچر کرے گا. آپ وہاں پہ یہ اپلیکیشن سبمٹ کروائیں گے اور پھر آپ ویٹ کریں گے دوسری میرٹ لسٹ کا. جیسا کہ آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ ابھی یہ 5ویں میرٹ لسٹ ڈسپلے ہوئی ہے. یہ بوائز کے لیے ایڈمیشن جو ہوئے تھے ان کی یہ 5ویں میرٹ لسٹ ہوئی ہے. اسی طرح پہلی میرٹ لسٹ آپ لوگوں کی ڈسپلے ہوگی 1400 کینڈیڈیٹس کی. اس میں 1400 کینڈیڈیٹس کا ریکارڈ ہوگا. اگر اس میں سے کچھ کینڈیڈیٹس ایڈمیشن کے لیے نہیں جاتے، مطلب وہ سیٹ چھوڑ دیتے ہیں، کچھ اسٹوڈینٹس کے پرابلمز ہوں گے، کچھ اسٹوڈینٹس گھر سے دور نہیں جانا چاہیں گے، کچھ اسٹوڈینٹس MBBS کر رہے ہوں گے، تو اس طرح بہت سارے اسٹوڈینٹس ہوں گے جو چھوڑیں گے. تو اس صورت میں پھر دوسری لسٹ لگے گی. دوسری میرٹ لسٹ جب لگے گی تو اس لسٹ میں آپ اپنا نیم دیکھیں گے کہ جس کالج میں آپ چاہتے تھے وہاں پہ آپ کا نام آیا ہے. اگر وہاں پہ آپ کا نام آ جاتا ہے تو پھر آپ اس کالج میں چلے جائیں گے، اور اگر آپ کا وہاں پہ نام نہیں آتا تو پھر آپ کا جس کالج میں پہلے نام آیا تھا پھر اسی کالج میں آپ جائیں گے اور وہاں پہ اپنی سیٹ کنفرم کریں گے. لیکن یاد رہے کہ پہلے آپ نے وہاں پر وہ اپلیکیشن دینی ہوگی. اس اپلیکیشن کی فارمیٹ اور اس اپلیکیشن کا طریقہ کار انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیوز میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. جیسے یہ میرٹ لسٹ ڈسپلے ہوتی ہے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ وہ اپلیکیشن بھی شیئر کروں گا، اور اس کے ساتھ آپ نے ایک ایفیڈیوٹ بھی سبمٹ کروانا ہوگا. ایفیڈیوٹ کے متعلق آپ نے پریشان نہیں ہونا، جس بھی کالج میں آپ کا ایڈمیشن ہوگا آپ جیسے ہی وہاں اس کالج میں پہنچیں گے تو وہاں پہ وہ بھی آپ کو مل جائے گا. تو یہ تمام تر جو تفصیلات ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا، پورا طریقہ کار کہ آپ نے وہ اپلیکیشن فارم کیسے فل کرنا ہے اور کیسے سبمٹ کروانا ہے. تو یہ طریقہ کار انشاءاللہ آپ لوگوں کو نیکسٹ ویڈیوز میں بتاؤں گا. اس کے علاوہ آپ لوگوں کے لیے یہ ہے کہ جن اسٹوڈینٹس کے FSC میں مارکس کچھ کم ہیں، یعنی کہ 1000 سے کم ہے، 900 پلس ہیں، 800 پلس ہیں، تو ان لوگوں کے ان اسٹوڈینٹس کے پاس بہترین اپرچونٹی ہے کہ آرمی نرسنگ میں بھی ابھی ایڈمیشنز ہو رہے ہیں، اور وہاں پہ آن لائن اپلائی کرنے کی آج یہ لاسٹ ڈیٹ ہے. تو وہاں پہ آپ اپلائی لازمی کریں. ان کا ٹیسٹ ہوتا ہے، جن اسٹوڈینٹس کے ٹیسٹ میں میکسیمم مارکس ہوتے ہیں تو انہی اسٹوڈینٹس کی پہ سلیکشن ہو جاتی ہے. تو وہاں پہ آج لاسٹ ڈیٹ ہے، 12 بجے تک آپ اپلائی آن لائن کر سکتے ہیں. آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کار تمام تر ڈیٹیلز جو ہیں وہ میں نے آلریڈی ویڈیوز میں بتائی ہوئی ہیں. ان ویڈیوز کا لنک آپ کو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں مل جائے گا، وہ ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں، وہاں سے آپ کو اپڈیٹس مل جائیں گے. اس کے علاوہ اس ٹیسٹ کی تیاری بھی ہم کرواتے ہیں، وہ بھی کرنا چاہیں تو آپ ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں. گروپ جوائن کرنے کے لیے اسکرین پر نمبر شو ہو رہا ہے، اس نمبر پر واٹس ایپ کر کے آپ ہمارا گروپ جوائن کر سکتے ہیں. تو وہ تمام تر تفصیلات آپ ان ویڈیوز سے دیکھ سکتے ہیں. آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ بھی وہاں پہ بتایا ہوا ہے. وہاں پہ اس بار میرٹ کم ہوگا کیونکہ ابھی 2-3 مہینے پہلے نرسنگ کے ایڈمیشنز ہوئے ہیں، پھر اب سیٹس آ گئی ہیں، کچھ اسٹوڈینٹس اب اپلائی کریں گے، اور آرمی نرسنگ کا جو ٹیسٹ ہوگا اس ٹیسٹ میں کافی سارے اسٹوڈینٹس فیل ہو جائیں گے. تو وہاں پہ جو مجھے لگتا ہے کہ وہاں پہ میرٹ کچھ کم ہوگا بنسبت اس کے، کیونکہ یہاں پہ تو 1000 سے کم میرٹ ہونے والا نہیں ہے. تو وہاں پہ آپ لوگ لازمی ٹرائی کریں جن اسٹوڈینٹس کے مارکس کچھ کم ہیں. اور جیسے ہی یہ میرٹ لسٹ ڈسپلے ہوتی ہے تو انشاءاللہ آپ لوگوں کے ساتھ اپڈیٹ شیئر کر دوں گا. باقی سب دعاؤں میں یاد رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.